خیل و مشرانو کشرانو علیدانو د مروت خانه مشرانو عزیزانو ورو جماعه السلام علیکم. زه جناب شریف الله خان صاحب ناظم د ملک زوړ ملګری جمراز خان ما خو نه دی معین خان ملګری ما سده نه کوي بس معین خان ملګری جمراز خان د ملک محترم میر احمد جان خان جناب زما محترم ضلع ناظم و زما پارٹی مشر اقبال حسین خان صاحب جناب احسن اللہ خان عرف سونی جناب خانزادہ احمد جان خان صاحب خان اور بیگو خیل منظور خان جناب ادریس خان صاحب زمان محترم ناظمانو صاحبانو علاقے خانانو صاحبانو جناب انور خان میرت خیل زما چودھری اسلم خان صاحب زما زور ملګری جناب اعظم خان صاحب ایڈوکیٹ اور میرے پیارے بچوں نن د ازحد خوشحالی او د خوشی رضا چې موږ واړه اتفاق سره نن په دې ګران باندې چې دا جلسه منعقد کوو لګیا یو زه د مبارکباد د ځوان ته ورکوم ناظم صاحب ته چې دا ګراوند تاسو ته خو تاسو درکو زه خوایم چې پوره مروت خانې او خاص کر پخې دپاره یو داسې ځای جوړ کړو چې دلته جلسې دلته یو عیدګاه جوړه کړه عید منظوره کېدی شي جنازې کېدی شي بچي لوبې لیبې کولی شي نو دنه زه وایم چې بهترین د علاقې لپاره خیال و ضرورت څوک وکړي او زه امید کوم چې نور ناظمان صاحبان هم خپلې خپلې حلقو کې سپورټس ګراوند جوړوي. عزیزانو خبرې خو ډېرې دي خو هشام خان زموږ بچی ده هغه ډېر تفصیلي بیان درکړ. دا مهرباني وکړه چې یا به دی کوي یا به زه خو زه دته دا وایم چې 60% زموږ آبادي چې دا نوجوانان دي 30 کالو نه کم عمر ده موږ به اوس ریټایر شو اوس به دا شی ځوانانو ته ورکړو سیاست نه پرېږدو. دا خیال مه کوه چې موږ به سیاست پرېږدو نه سینټ شته که نه سینټ به موږ بختور ده. تاسو خو مروت خانې خو 22 کالو نه موږ اسمبلیانو ته تاسو موږ کامیاب کړي نه یو اسمبلیانو ته نه یو لاړ. دا خو موږ خپله کارکردګي وه چې سلیم صاحب الله خان 2006 کې سینیټر شو او زما بچی عثمان صاحب الله خان 2012 کې سینیټر شو. دا تاسو دوا وه خو زور خو موږ خپله ولګو زور ته ونه لګوه موږ به سینیټري کوو. سینیټر چې شوم زه وزیر شوم سینیټر چې سلیم خان شو هغه وزیر شو
वकाला में नहीं वो और इसमें इख्तलाफ की रास्ता नमुल बानी और MPH वजारत राखो हद से राखो हमारे इख्तलाफ मन पाता ऐसा जनाब जरदारी साहब सदाओ चुमा बयान वरकत वजारत के पर टीवी मकामा अखबारों वाला था 48 घंटे के जफर सूबे के हुकूमत जोड़ा है शरत पर फर्ज है मत इजाजत रखा अफसोस जरदारी साहब सुरखपोश वही सुरखपोश होता मैं वादा कर मदा खुद पाकिस्तान दुश्मन आंदी दो पाकिस्तान न मुश्क को वोट वर्दा मुस्लिम लीग मुझको पर वोट लागली ऊपर पाकिस्तान से उमदा वाहिदा सुबह सरहदा जो सोच के हुई दा सुबह वोट छोड़ो वोट डाल के हम आए थे बहरहाल बे गवर्नरी राता रखा वाला बे राता हुए जदा सुरखपोश दीदा हुई जदा बने जोड़े जी दे मुश खत्म की कसम को खुदा से हमें खत्म करी हुआ थे याद बैठा सरदारी साहब रामने पोए वो शुद्ध से गवर्नर जोड़ना दाम रखता 10 या कवल्ला कचे उस नवाया चे दूसरा चे सहर्ष अदीदारों तासु नाज़िम साहब दे गैस खबरों दे गैस खुद माहिर नौरंग तो गैस वर्को नौरंग तो बचा गैस वर्को नौरंग हो तो पंजाब खलक पाकिस्तान ही सन गणी पश्तून तक वाडो लिफ्ट नंबर गई नौरंग तो में गैस वर्को तो वर में नक लकी तो चा गैस वर्को लकी तो में गैस जो पेट्रोलियम मजीर वो माह हफ्ते के बाद इफ्तिताह का वाला दे लकी और दे बनू मेरा इस्माइल खान जरदारी साहब हुकूमत रहा बावजूद न वजारत हो न मशरत हो न बल सबल गैस में नौरंग था और नौरंग था गैस रागटशो गलई अर्जी तो गैस रशी हो इंशाल्लाह पूरा जिले के गैस की अब सलीम खान चीफ मिनिस्टर तो बराबर 100 करोड़ गैस तो मंजूर करी 30 करोड़ हो चुके दा इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर मुदाजुम ड्रीम याशी दी प्लानिंग कीजी प्लानिंग रजादा हो कार नशी शुरू के दे दा इंशाल्लाह इलेक्शन तीरशी दा दी 30 करोड़ दा इंशाल्लाह अता सो कली के गैस जैसे मदरबानी तेरे जी जवाब अलम जी दाब अलम जी पता खेल बतेरी जी पता बतेरी जी काका खेल मशा मंसूर गजनी खेल दा नोरे ची लाकीरी दा टोलो तो गैस वर्को पूरा जिले तो गैस वर्को दा ताउसर माल वादा दा कब तेज जमा दाम वादा दा इंशाल्लाह गैस मदर का उतना तरखेज तबा गैस वर्को दा नोर इलाको तबोर नोर नाज़मान नास्ती दे 2 इलाको तबा बड़ा तरजियात में बताना शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हुमायूं साहब बड़ा खान साहब हुकुम तंगी डैम करता